ख़वातीनो हज़रात अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर नईम तारक अपने यूट्यूब प्रोग्राम आपने पूछा के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। इस प्रोग्राम में हम बच्चों, नौजवानों और फैमिली के मसाइल के हल आपको आपके पूछे गए सवालात के तनाज़ुर में तजवीज़ करते हैं। ख़वातीनो हज़रात, पिछले वीलॉग में हमने छोटे बच्चों के खाने से मुताल्लिक़ मनफ़ी आदतों और रवैयों के बारे में बात की थी। सबसे पहले हमने जायज़ा लिया था कि उनके मसाइल क्या हैं, ज़्यादातर उनको किस किस्म के मसाइल दरपेश है। उसके बाद उन मसाइल की तिब्बी, जिस्मानी या समझे मेडिकल पहलुओं पर रोशनी डाली थी और ये बताया था कि वालिदैन को क्या करना चाहिए। इस पर तफसीलन हमने गुफ्तगू की थी। आप पिछले वीलॉग को ज़रूर देख लीजिए क्योंकि इनमें चीज़ों को समझने में मदद मिलेगी और ख़ास तौर पे आज का जो वीलॉग है वो उसी का तसलसल है। हम आज अपने प्रोग्राम में छोटे बच्चों के खाने पीने के नफ्सियाती मसाइल और वजूहात का जायज़ा लेंगे और साथ साथ उनसे बचने और उनको हल करने के लिए कुछ तजावीज़ देंगे। वालिदैन से गुजारिश है कि उनके बारे में सोचें और दीगर वालिदैन के साथ कमेंट सेक्शन में जाके उनको ज़ेर बहस लाएँ और हमसे भी बिला तामुल अगर कोई नुक्ता वज़ाहत तलब हो तो ज़रूर पूछें। नफ्सियाती वजूहात क्या हो सकती हैं जो कि खाने पीने के मसाइल का सबब बनते हैं। सबसे आम जो मसला है वो है बच्चों का तवज्जो हासिल करने की कोशिश, ख़ास तौर पे जब वो दूसरों के साथ, सिबलिंग्स के साथ या इवन बड़ों के साथ बैठे कुछ खा रहे हों या उन्हें कहा जा रहा हो कि खाना खा लो, तो वो दूसरे अफराद की मौजूदगी में कुछ इतना अच्छा रवैया नहीं इख्तियार करते। बहन भाइयों के साथ वो ज़रूर झगड़ते रहते हैं और एक दूसरे को तंग करते रहते हैं। बाद बच्चों में खाने के वक्त शदीद गुस्सा होता है और वो नाराज़ से नज़र आते हैं, वो खाना नहीं खाना चाहते और वालिदैन इसरार कर रहे होते हैं कि वो खा रहे। खाने से वो इनकार करते हैं, रोना शुरू कर देते हैं या बाद बच्चे तो गुस्से में आकर खाने को फेंकना शुरू कर देते हैं। खाने के वक्त को माँ बाप के लिए परेशान कुन बना दिया जाता है और बेचारे वालिदैन ज़िच पड़ जाते हैं कि वो क्या करें। बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं जो खाना वक्त पर खाते ही नहीं हैं और लेकिन हर वक्त बेवक्त खाते रहते हैं। हमने पिछले प्रोग्राम में बताया था कि वो चढ़ते रहते हैं, यानी ग्रेविंग करते रहते हैं। और सबसे बड़ा मसला जो आजकल दरपेश है वो है जंक फूड, यानी कोक, केक, पेस्ट्री, आइसक्रीम और इस तरह की दूसरी चीज़ें वो हर वक्त खाने को मांगते हैं और वो खा लेते हैं। अगर वो खा लें तो फिर जो प्रॉपर फूड है वो वक्त पे जो प्रॉपर खाना उन्हें मिलना होता है वो खाने से एतराज़ करते हैं, उनसे बचते हैं। माँ बाप के इसरार के बावजूद वो खाना नहीं खाते या बहुत ज़्यादा नखरे करते हैं या छोटी बड़ी फरमाइशें मनवा के ज़िद पूरी करके खाना खाते हैं, जैसे कि उन्हें टीवी लगा दिया जाए, उन्हें स्क्रीन टाइम दे दिया जाए या वो फिर कुछ मीठा खाने का वादा किया जाए तो फिर वो थोड़ा बहुत शायद खा लेते और अमूमन ऐसा लगता है जैसे कि वो माँ बाप पे एहसान कर रहे हो, क्योंकि माँ बाप की शदीद ख्वाहिश होती है कि उनका बच्चा कुछ खा ले और वो हर वक्त उसके पीछे पड़े रहते। बाद बच्चों में खाने में बिल्कुल ही दिलचस्पी नहीं होती और वो उनकी खाना खाने के दौरान तवज्जो बटी रहती है। टीवी लगाओ तो उसकी तरफ मतवज्जो हो जाते हैं, दूसरे बच्चे कहीं खेल रहे हो तो उनकी तरफ मतवज्जो हो जाते हैं। एक आखिरी पॉइंट याद रखिए कि बच्चे को थकन, अगर वो थका हुआ है या नींद आ रही है तो फिर भी वो सही तरीके से ना खा पाएगा बल्कि वो इनकार ही कर देगा। तो इन मसाइल की नफ्सियाती वजूहात क्या हो सकती? तो छोटे बच्चों में
تو وہ جو اٹانومی مانگتا ہے نا بچہ، خود مختاری جسے کہتے ہیں ہم، کہ میں کروں گا جب میرا دل چاہے گا، جیسے میرا دل چاہے گا میں ویسے ہی کروں گا، اور اس وقت کھاؤں گا جب میرا دل چاہے گا۔ تو یہ جو خود مختاری ہے، خود کرنے کی، کام کرنے کی جو ایک شدید خواہش چھوٹے بچوں میں ہوتی ہے، اس کی وجہ سے ان کے کھانے پینے کی چیزوں میں رکھنا پڑتا ہے۔ بعض اوقات گھر کے بڑے بہن بھائیوں کو دیکھ کے اس کو غلط عادت پڑ جاتی ہے، کیونکہ چھوٹے بچے بڑوں کی نقل کرتے ہیں، تو وہ اگر بڑا بچہ آئس کریم کھا رہا ہے تو وہ بھی کہے گا کہ میں نے آئس کریم کھانی ہے۔ ماں باپ منع کرتے ہیں، کیونکہ ماں باپ کے نزدیک وہ ایک جنک فوڈ ہے، اور خاص طور پہ پراپر کھانے سے پہلے کچھ اگر وہ کیک پیسٹری جنک فوڈ کھا لے تو پھر پراپر کھانا رہ جاتا ہے۔ اگر بچوں کو زبردستی کھلایا جائے تو ان میں ایک کھانے سے کائنڈ آف نفرت کہہ لیں، یا کھانے سے ناپسندیدگی سی پیدا ہو جاتی ہے، اور وہ کھانے کے عمل کو ایک ناپسندیدہ سمجھتے ہوئے اسے انکار کر دیتے ہیں۔ بعض بچے رپورٹڈلی بالکل نہیں کھاتے، تو ان کے ہاتھ پکڑ کے، کیونکہ وہ ریزسٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو ماں ہاتھ پکڑتی ہے تو بچے کا باپ جو ہے وہ کھانا منہ میں ڈالتا ہے۔ یہ دس از ویری unpleasant ایکسپیرئنس فار دا چائلڈ۔ ایک اور وجہ بھی ہے کہ غذا میں اگر ورائٹی نہیں ہے، روزانہ ہی اسے دلیا دیا جائے گا، روزانہ ہی اسے ایک چیز دی جائے گی، تو وہ کھانے سے فرار اختیار کرتا ہے بور ہو کے۔ تو اگر ہم بتائیں گے آپ کو کہ کھانے میں ورائٹی کیسے پیدا کی جا سکتی ہے۔ زیادہ تر بچے اپنی اہمیت اور نیوسنس ویلیو کو برقرار رکھنے کے لیے، جتانے کے لیے کھانے سے انکار کرتے، کیونکہ جب تک وہ کھانا نہیں کھاتا ماں کی، باپ کی توجہ پوری کی پوری حاصل کیے رہتے۔ اگر وہ آرام سے کھانا کھا کے فارغ ہو کے ادھر ادھر چل جائے تو ماں باپ اس کی طرف توجہ بھی نہ دیں۔ تو لیکن وہ چونکہ نہیں کھاتا تو شاید وہ چاہتا ہے کہ ماں باپ کی توجہ حاصل کیے رکھے، اس لیے وہ کھانا نہ کھانے کی ضد کیے رہتے۔ اس طرح یہ توجہ حاصل کرنے کا ایک ان کا ہتھیار بھی ہو سکتا ہے۔ تو والدین کو یہ سمجھنا چاہیے کہ کھانے سے گریز یا انکار دراصل توجہ حاصل کرنے کا ایک ذریعہ ہے، اور بچے بہت جلد اس کو سیکھ لیتے ہیں اور اس بات کو بطور ہتھیار استعمال کرتے ہیں۔ اور بعض اوقات وہ شرطیں منواتے ہیں، جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ اسکرین ٹائم دو، ٹی وی لگا دو تو پھر میں کھانا کھاؤں گا۔ کھانا کھاتے ہوئے اسکرین ٹائم ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، اور بڑا ٹیڑھا مسئلہ ہے، اور والدین کچھ ہار مانتے جا رہے ہیں۔ سائیکالوجسٹ بھی بہت کچھ کہتے ہیں کہ یہ ایک نیگیٹو چیز ہے، ایک منفی چیز ہے، لیکن یہ ہے کہ آج کل بہت مشکل ہو گیا ہے کہ بچوں کو اسکرین ٹائم نہ دیا جائے۔ تو ہم اگلے ویلاگ میں انشاءاللہ اس کا ضرور ذکر کریں گے، اور اس کا تفصیلی جائزہ لیں گے کہ کیا کرنا چاہیے کہ بچوں کے یہ جو چھوٹے چھوٹے کھانے پینے کے مسائل ہیں یہ کم سے کم ہوں یا نہ ہوں۔ تو اگلے ویلاگ تک اجازت دیں، لیکن اس سے پہلے آپ سے درخواست ہے کہ ہمارے پروگرام کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ والدین ان سے استفادہ کر سکیں۔ آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنے خیالات کا اظہار کر سکتے ہیں، اور رابطے کے لیے ہمارا واٹس ایپ نمبر نوٹ کر لیں، 0334524947۔ میں اس کو دوبارہ بولتا ہوں، 0334524947۔ ہماری دعا اور خواہش ہے کہ آپ کے بچوں اور فیملی کے تمام مسائل حل ہوں، اور ہمارے معاشرے کا ہر فرد ایک بہترین اور کامیاب زندگی گزارے۔ تو ناظرین، اگلے ویلاگ تک اجازت، اللہ حافظ۔